डियर व्यूअर्स, वेलकम बैक टू जाम टीवी। जैसे जैसे कस्बे और शहर बड़े और मसरूफ़ होते जा रहे हैं, हमारी सड़कें पहले से कहीं ज़्यादा गुंजान होती जा रही हैं। अब सड़कों पर कहीं ज़्यादा कारें हैं, तो इसलिए लोगों को लोड हल्का करने और दबाव को कम करने के लिए जब मुमकिन हो तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल करने के लिए सरगर्मी से हौसला अफजाई की जा रही हैं। बसेस, ट्रेन्स, ट्राम्स और टैक्सीज़ लोगों को इधर उधर मुंतकिल करने का एक बेहतरीन निज़ाम चला रही हैं। आज की इस मुनफरिद वीडियो में हम मोस्ट लग्जरी पब्लिक ट्रांसपोर्ट को देखेंगे, जो हमारे शहरों में ट्रैफिक का निज़ाम एक एडवांस और शानदार सहूलियात में बदल देंगी। यूबर एलिवेट। यूबर एलिवेट यूबर्स नामी एयर टैक्सीज़ के ताज़ा तरीन मिशन का दिया हुआ नाम है, जो एयर टैक्सी सर्विस को तैनात करने के लिए हैं। यूबर मुतादिद एविएशन टेक कंपनियों के साथ काम कर रहा है ताकि इनके तसव्वुरात को ज़िंदा किया जा सके और ये इत्मीनान हासिल कर सके कि इनकी आला खिदमात को शहरों और कस्बों में जल्द ज़ाहिर होते देख सकेंगे। असल में यूबर क्या है? यूबर ईयर्स छोटे बरकी एयरप्लेन्स का एक नेटवर्क होगा जो दुनिया के एडवांस शहरों में राइड शेयर फ़्लाइट्स पेश करेगा। ईवीटी ऑयल इलेक्ट्रिक अमूदी टेक ऑफ और लैंडिंग व्हीकल्स जिन्हें वो इस्तेमाल करने का इरादा रखते हैं, वो हेलीकॉप्टर से ज़्यादा पुरसकून और ज़्यादा सस्ती हैं, और ये नुमायां तौर पर ज़्यादा एनवायरनमेंट फ्रेंडली भी होगी। इसका सिस्टम सारिफिन के ज़रिए काम करेगा। एयर टैक्सीज़ का आर्डर देना बिल्कुल इसी तरह होगा जैसे रिवायती यूबर का आर्डर दिया जाता है। जब यूबर एयर का इंतखाब कर लिया जाए तो क्राफ्ट करीब तरीन स्काई पोर्ट पर उड़ान भरेगा, जो बिल्डिंग्स की छतों और अंडर सिटी पार्क्स पर लैंड करेगा। कस्टमर क्राफ्ट में सवार होगा और अपनी मुंतखब करदा मंजिल के करीब स्काई पोर्ट पर उड़ान भरेगा। वहाँ से एक ग्राउंडेड यूबर टैक्सी तैयार होगी और हवाई सफ़र का इस्तेमाल करते हुए कस्टमर के सफ़र के आखिरी मराहिल को मुकम्मल करने का इस्तेमाल किया जाएगा, यानी लोग शहरों में तेज़ और कम तनाव के साथ घूम फिर सकेंगे। यूबर का दावा है कि सफ़र के दरमियान रश के औकात में LAX में स्टेपल्स सेंटर तक ट्रैफिक 1.5 घंटे का फासला सिर्फ 30 मिनट से भी कम वक्त में तय करेगा। यूबर ईयर इस साल यानी 2023 के लास्ट मंथ्स में मुकम्मल तौर पर लॉन्च होने की उम्मीद है, जो पहली पहल में एक पुरुम्मीद पेशनगोई की तरह लगेगा। ताहम वो 3 साल पहले यानी 2020 में मेलबोर्न, डैलास और लॉस एंजल्स में पहले से ही परवाज़ों की सीरीज़ का मंसूबा बना हुआ है। यूबर ने इस बात की तरफ इशारा ही नहीं दिया कि कस्टमर्स को नए मंसूबे का इस्तेमाल करते हुए सफ़र करने में कितनी लागत आएगी, लेकिन उन्होंने मुतअद्दिद इंटरव्यूज़ में कहा है कि वो चाहते हैं कि एयर टैक्सी सर्विस हर किसी के लिए सस्ती हो और एयर टैक्सी सर्विस सिर्फ अमीरों और मशहूर लोगों के लिए मखसूस न हो। हाइपर लूप हाई स्पीड ट्रेनें गुज़िश्ता दिहाई या इससे ज़्यादा अरसे से काफ़ी तवज्जो हासिल कर रही हैं, लेकिन ऐसा लगता है कि इस ब्लॉक पर कोई है जो इससे भी तेज़ तर, पायदार और माहौल पर कम टैक्स लगाने का वादा करता है। ये एलोन मस्क का तस्वर है और फ़िलहाल तरक्की के मराहिल में है। हाइपर लूप का मकसद मुसाफिरों को 700 मील फ़ी घंटा की रफ्तार से कम प्रेशर ट्यूबों के ज़रिए तैरते हुए देखना है। आप देख सकते हैं कि हवा की मुज़ाहिमत पर काबू पाना किसी भी किस्म के तेज़ रफ्तार सफ़र के लिए तवानाई के सबसे बड़े इस्तेमाल में से एक है। यही वजह है कि ट्रेनों को गोलियों की शक्ल दी जाती है ताकि ज़्यादा एरोडायनामिक हो। इसी तरह हवाई जहाज़ ऊंचाई पर उड़ान भरते हैं जहां हवा पतली होती है, ताकि अंदर भी यही असर पैदा हो सके। एक टनल हाइपर लूप के मुसाफिरों की पलियों को ट्यूबों के अंदर घेर लेती हैं, जिससे तमाम हवा मौसर तरीके से बाहर निकल जाती हैं। हाइपर लूप के लिए मस्क के असल मंसूबे बताते हैं कि हवा का दबाव इतना कम होगा कि ड्रैक 1000 तक हो जाए। सतह समंदर पर जो महसूस किया जाता है इससे कई गुना कम है। ये तकरीबन 150,000 फीट की बुलंदी पर एयरप्लेन को उड़ाने के मुतरादिफ हैं। आप सोच रहे होंगे कि ये इतना अहम क्यों है। कम हवा के दबाव का मतलब है कम ड्रैग, और कम ड्रैग का मतलब है ज़्यादा रफ्तार। मस्क के मॉडल में इस्तेमाल होने वाली हाइपर लूप पोर्ट एयर बेरिंग्स किस के एक जोड़े पर ट्यूब की सतह के बिल्कुल ऊपर तैरने के लिए कंप्रेस्ड एयर के दबाव का इस्तेमाल करके काम करेंगी। हाइपर लूप के दीगर मुकब्स में मैग्नेट का इस्तेमाल शामिल किया गया है ताकि पोर्ट्स को बाहर निकाला जा सके। ताहम ईयर्स की वर्जन पोर्ट को मुंतकिल करने का सबसे ज़्यादा काबिल अमल ऑप्शन लगता है एक बैरूनी लाइनर इलेक्ट्रिक मोटर
اس کو تھوڑا سا دھکا دے گا جب تک یہ اعلیٰ سبسونک رفتار تک نہ پہنچ جائے، جہاں اس کے بعد اسے تقریباً 700 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے کوٹ کرنے کے لیے چھوڑ دیا جائے گا، جہاں یہ اپنی منزل تک پہنچتا ہے۔ ایک بار جب یہ وہاں جاتا ہے تو اس میں اتنا کم رگڑ ہوتا ہے کہ واقعی میں اسے سست کرنے والی کوئی چیز نہیں بچتی۔ ایک معیاری کیپسول دوسرے بڑے ورژن کے ساتھ 28 مسافروں کو لے جانے کے لیے تیار ہیں۔ ماسک نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر وہ کافی بڑی ٹیوبیں بچھاتے ہیں تو ہائپر لوپ کا تجارتی فریٹ استعمال بھی ہو سکتا ہے۔ اسکائی ٹران اگر ایک چیز ہے جس سے لوگ پبلک ٹرانسپورٹ کے بارے میں نفرت کرتے ہیں تو یہ اسکائی ٹران کو مستقل طور پر روکنے اور شروع کرنے کا منصوبہ ہے، اس مسئلے کو ایک ایسا نظام بنا کر حل کرنے کے لیے جو منزلوں کے درمیان بغیر کسی رکاوٹ کے پوائنٹ ٹو پوائنٹ سفر کی اجازت دیتا ہے۔ آپ کو اسکائی ٹران کے استعمال کنندگان کو تیز رفتاری سے سفر کرنے کے راستے میں اسٹیشنوں کو بائی پاس کرنے کا اختیار دے کر ان کے سفر کی مدت صرف اس وقت کم ہوتی ہے جب ان کے منتخب کردہ اسٹاپنگ پوائنٹ پر جانے کا وقت ہو۔ الٹرا ہلکے وزن والے دو مسافر پوڈ میگلیو ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے معطل ریلوں کے ساتھ سفر کرتے ہیں۔ میگلیو پلیوں کو در حقیقت ریلوں کے اوپر اٹھنے دیتا ہے، جیسا کہ پوڈز ماسک کے ہائپر لوپ کے اندر کرتے ہیں، کیونکہ پوڈز اور ریلوں کے درمیان کوئی رابطہ پوائنٹس نہیں ہیں۔ پلیوں کو حرکت دینے کے لیے بہت کم بجلی کی ضرورت ہوتی ہے اور مینوفیکچرر کا کہنا ہے کہ چھت پر لگے سولر پینلز آبادی کو پورا کرنے کے لیے کافی زیادہ بجلی پیدا کرتی ہیں۔ اسکائی ٹران نیٹ ورک مکمل طور پر تیار ہے، کمپیوٹر کے زیر کنٹرول اور زیادہ سے زیادہ یوزر فرینڈلی ہونے پر بہت زیادہ توجہ دے رہا ہے۔ سسٹم کے مسافر ایک مخصوص جگہ پر ایک خاص وقت کے لیے پورٹ کا آرڈر دے سکیں گے یا وہ پورٹ رنگ کے بڑے اسٹیشن میں سے کسی ایک پر جا سکیں گے جہاں ان کے انتظار میں پورٹ کی ایک لائن ہوگی۔ جہاز میں سوار ہونے کے بعد پورٹ مسافروں کے اسکائی ٹران کارڈز کو پہچان لے گا اور اس کے مطابق میوزک موویز کو تیار کرے گا۔ اس کے بعد یہ رفتار پکڑے گا اور مطلوبہ منزل کو پہنچنے تک سفر کی مرکزی لائن میں دوبارہ داخل ہو جائے گا۔ وہ ریل جس پر پورٹ سوار اسے کھمبوں پر بند کر دیتا ہے جو ٹیلی فون کے کھمبے سے زیادہ بڑا نہیں ہوتا۔ پورا نیٹ ورک مکمل ماڈیولر ہوتا ہے اور تقریباً لیگو کی طرح اس کے اندر میں اکٹھا ہوتا ہے۔ یہ نہ صرف مینوفیکچرنگ لاگت کو کم سے کم رکھتا ہے بلکہ اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ کم ہنرمند تکنیکی ماہرین کا استعمال کرتے ہوئے لائنوں کو ناقابل یقین حد تک تیزی سے بنایا جا سکتا ہے۔ اسکائی ٹران کا پہلا مکمل استعمال تل ابیب اسرائیل میں ہونے کا منصوبہ ہے، تاہم کیلیفورنیا اور ٹیکساس میں ذیلی پیمانے پر ورژن زیر تعمیر ہیں۔ آٹونومس شٹل 2.0 آٹونومس شٹل بس کا پہلا ایڈیشن تقریباً 7 سال قبل یعنی 2016 میں سامنے آیا تھا۔ وقت کی کوشش اور ترقی کے 4 سال بعد میں اور کمپنی کا 2.0 ورژن پہلے ہی زوروں پر ہے، پورے پیمانے پر پروڈکشن میں جانے کے خواہشمند مقامی موٹرز اور ان کی آئلی بس خود مختار گاڑیوں کے منظرنامے میں جانی پہچانی شخصیات ہیں اور یوبر کی پسندوں سے کافی حد تک چھائی ہوئی نظر آتی ہیں۔ وہ بڑی کمپنیاں جو سبھی خود مختار ٹیکسیوں کا تعاقب کر رہی ہیں جو ہماری موجودہ سٹی کارز جیسا ہی ڈیزائن رکھتی ہیں۔ 2.0 آئلی بھی 80% 3D پرنٹ شدہ پرزوں پر مشتمل ہیں اور اب ایکسل بیسٹ کے برعکس الیکٹرک ہب موٹر سے چلتا ہے۔ جب آپ اس کے بہترین یوزر انٹرفیس اور حسب ضرورت آپشن کو دیکھیں گے تو صرف 2.0 واقعی میں نمایاں لگے گا۔ پرسنل پبلک ٹرانسپورٹ سیکٹر کا اگلا بڑا پلان فی الحال سٹیز میں پرسنل ٹرانسپورٹ کی پیشکش الیکٹرک اسکوٹر اور سائیکلیں ہیں، اس لیے یقینی طور پر کچھ بہتر اور زیادہ آرام دہ چیزوں کی گنجائش ہے۔ سیگوے ایس پوڈ اصل سیگوے ایس پوڈ سیدھی سواری کے لیے خود کو متوازن کرنے والی گاڑی ہے، لیکن سواروں کو کھڑا ہونے کی بجائے انتہائی آرام دہ بیٹھنے کی پوزیشن میں رکھا جاتا ہے۔ ایس پوڈ اب بھی سواروں کی طرف سے اپنے مرکز کی کشش ثقل کو منتقل کرتے ہوئے پیچھے اور آگے کی طرف حرکت کرتا ہے، حالانکہ اکیلے جھکنے کے برعکس ایک آسان چھوٹے سپیڈ ڈائل کا استعمال کرتے ہوئے ایکسلریشن کو کنٹرول کیا جاتا ہے۔ ایس پوڈز کی ٹاپ سپیڈ 24 میل فی گھنٹہ ہے جو اتنی تیز نہیں لگتی۔ ایس پوڈز شہروں میں نقل و حمل کے نئے اختیارات لانے کے اپنے ہدف کی طرف پہلا قدم ہے۔ 2023 کے آخر تک خریداروں کے لیے ان کی فراہمی شروع کرنے کا منصوبہ رکھتا ہے۔ امید ہے زام ٹی وی کی آج کی یہ خوبصورت ویڈیو آپ لوگوں کو بے حد اچھی لگی ہوگی۔ زام ٹی وی کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں،
تب تک کے لیے اللہ حافظ۔